अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत ने रात गए बड़ी वारदात डाल दी और अब पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के हाई कोर्ट के जजेस को भी पप्पू पटवारी बना दिया, जहांगीर तहसीलदार बना दिया, आमिर बाक्सर थानेदार बना दिया। कुछ अर्सा पहले एतजाज अहसन और चौधरी निसार की लड़ाई हुई थी पार्लियामेंट में, जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी 2013 से 2018 तक। और उस वक्त एतजाज अहसन ने यह कहा था कि इस हुकूमत को, इनको, इनके वजीरों मुशीरों को अपनी मर्जी का पप्पू पटवारी चाहिए, अपनी मर्जी का जहांगीर तहसीलदार चाहिए और अपनी मर्जी का आबिद बाक्सर थानेदार चाहिए। ये इन्हीं थानेदार से, पटवारियों से, तहसीलदार से आगे नहीं निकल पा रहे, ये ग्रो नहीं कर रहे। और एतजाज अहसन ने इनको कहा था कि प्लीज ग्रो अप, कुछ ना कुछ बड़े हो जाए, कुछ बड़ा करें, कुछ बड़े काज के लिए सोचे। तो अब लगता है हुकूमत ग्रो कर चुकी है। उन्होंने एतजाज अहसन के इस बड़े बयानिए को अपनी पकड़ में ले लिया है और वाकई उस पर अमल करना शुरू कर दिया है, क्योंकि ये मियां साहबान की अब चौथा टेनोर है, पांचवा टेनोर है हुकूमत करने का। तो अब उन्होंने भी सोचा है कि हमें पटवारी से, तहसीलदार से, थानेदार से आगे का सोचना चाहिए, ग्रो करना चाहिए। और अब उन्होंने अपनी मर्जी के जजेस लगाना शुरू कर दिए हैं, अपनी मर्जी के चीफ जस्टिस लगाना शुरू कर दिए हैं। यकीनन अब हुकूमत ग्रो कर चुकी है और ये इन्होंने सीख चुके हैं कि अब ये नीचे वाले लेवल जो है, ये अब हमने इनको कंट्रोल कर लिया है। हर जगह पर, तमाम जगहों पर हमारी फार्म 47 की हुकूमत कायम हो चुकी है। अब हमें ग्रो करना चाहिए, आगे का सोचना चाहिए और अदलिया को अपने कंट्रोल में करना चाहिए। और यकीनन अब ये उसमें कामयाब हो चुके हैं। 26वीं ऐनी तरमीम के बाद अब ये जहां चाहे जजेस को ट्रांसफर कर दे, जिस तरह ये अपनी मर्जी से पटवारी ट्रांसफर करके लाते थे, अब ये अपनी मर्जी से मुख्तलिफ हाई कोर्ट से जजेस को ट्रांसफर करके उनको जो जज इनकी बात नहीं मान रहा, इनकी मर्जी के फैसले नहीं कर रहा, उसको ट्रांसफर कर दे, उसको दूसरी जेल में अदालत में भेज दे, दूसरी हाई कोर्ट में भेज दे, दूसरी किसी, शायद अब ये भी हो सकता है कल को ये भी किया जाए कि ये किसी किसी और मुल्क की हाई कोर्ट में भी भेज सकते हैं। पाकिस्तान का आइन इनको शायद ये भी इजाजत दे दे कि ये जज चूंकि आपकी बात नहीं मान रहा, तो इसको पाकिस्तान की हाई कोर्ट नहीं बल्कि या सुप्रीम कोर्ट, बल्कि इसको ट्रांसफर करके इंडिया की हाई कोर्ट में भेज दो, अफगानिस्तान की हाई कोर्ट में भेज दो, ये वहां गलता सरता रहे, इससे हमारा कोई इश्यू नहीं होगा। तो यकीनन ये कर सकते हैं, आइन में इतनी गुंजाइश ये पैदा कर सकते हैं। जिस तरह से इन्होंने 26वीं ऐनी तरमीम के बाद आइन को रूंधा है, तो यकीनन ये इतनी गुंजाइश भी पैदा कर सकते हैं, अगर ये चाहे तो आइन में ये इतनी गुंजाइश पैदा कर सकते हैं कि पाकिस्तान की हाई कोर्ट के जज को, सुप्रीम कोर्ट की जज को, जस्टिस को, ये किसी और मुल्क की हाई कोर्ट में भी भेज सकते हैं। और यकीनन हुकूमत के आगे चूंकि निजाम अब हुकूमत के कंट्रोल में है, बड़े लोगों का, इनके अब्बू का हाथ इनके सर पर है, तो ये कुछ भी कर सकते हैं। और रात गए जो इन्होंने बड़ी वारदात डाली है, जो कुछ दिनों से सब लोग कह रहे थे कि क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट को मैनेज करना चाहते हैं, सुप्रीम कोर्ट की फुल कोर्ट अथॉरिटी को मैनेज करना चाहते हैं, ये बहुत दिनों से ये बात चल रही है कि सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट इजलास बुलाया जाए और 26वीं ऐनी तरमीम के बारे में फैसला किया जाए। तो वहां पर इनकी जो मेजॉरिटी नहीं है, अब ये मुख्तलिफ हाई कोर्ट से जजेस को लाकर सुप्रीम कोर्ट में लाना चाहते हैं और ये 10 फरवरी को उन्होंने इजलास भी बुला लिया और यकीनन ये अपनी मर्जी के जजेस को सुप्रीम कोर्ट में भेजेंगे और जब इनकी मेजॉरिटी हो जाएगी तो फिर इनको फुल कोर्ट से कोई मसला नहीं होगा। जब भी फुल कोर्ट इजलास बुला ले, मेजॉरिटी इनकी होगी, ये अपनी मर्जी का फैसला ले सकेंगे। तो अब जिन जजेस को ये सुप्रीम कोर्ट में ले जाना चाह रहे हैं मुख्तलिफ हाई कोर्ट से, उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब का नाम भी शामिल है, वो भी इनकी गुड बुक में है। उनको ये ले जाना चाह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट। तो फिर इस निजाम की ये परेशानी थी कि अब इस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कैसे मैनेज किया जाए। जो बाकी 7 जजेस हैं वो तो दबंग जजेस हैं, सीनियर,
وہ تو پہلے لیٹر بھی لکھ چکے ہیں کہ کس طرح سے نظام انہیں اپنی مرضی کے فیصلے لینے کے لیے مجبور کرتا ہے. تو اب ان کو تو یہ چیف جسٹس بنانا نہیں چاہتے، تو انہوں نے پھر مختلف ہائی کورٹ سے، اس لاہور ہائی کورٹ سے، سندھ ہائی کورٹ سے اور بلوچستان ہائی کورٹ سے ایک ایک جج کو وہاں سے ٹرانسفر کر دیا ہے، جو رات گئے نوٹیفیکیشن بھی ایشو ہو چکا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. اور ان میں لاہور ہائی کورٹ کے ایک سینئر جج جسٹس سردار محمد سرفراز ڈوگر کا نام بھی شامل ہے. اور یہ کبھی امکان ہے کہ انہی کو ہی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ لگایا جائے گا. رات گئے صدر پاکستان آصف علی زرداری نے منسٹری آف لا اینڈ جسٹس کی طرف سے جو نوٹیفیکیشن بھیجا گیا تھا کہ جی ان 3 ججز کو ٹرانسفر کر دیا جائے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو صدر جناب آصف علی زرداری صاحب نے ان 3 ججز کے ٹرانسفر نوٹیفیکیشن پر دستخط کر دیے، اپروول دے دی ہے. ان 3 میں سے لاہور کے جسٹس سردار محمد سرفراز ڈوگر لاہور ہائی کورٹ کے، سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس خادم حسین اور بلوچستان ہائی کورٹ کے جسٹس محمد آصف ہے. اب ان تینوں کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کیا جا رہا ہے. اور یہ کبھی امکان ہے کہ چونکہ عامر فاروق صاحب 10 فروری کو سپریم کورٹ چلے جائیں گے، تو پھر جو حکومت نے 26ویں آئینی ترمیم میں یہ بھی ایک نقطہ بنایا تھا کہ جی اب سینیارٹی کی بیس پر چیف جسٹس نہیں بنے گا، بلکہ 3 سینئر موسٹ ججز میں سے اپنی مرضی کا چیف جسٹس چنا جائے گا. تو سرفراز محمد جو ڈوگر صاحب ہے، یہ کبھی امکان ہے کہ یہ جی ان کی مرضی کا نظام کا اپنا نیا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہوگا. اب اگر پاکستان میں کوئی مارل اتھارٹی ہوتی، کوئی آئین قانون انصاف ہوتا، تو جن ججز کو بھیجا جا رہا ہے اپنی ہائی کورٹ سے نکال کر دوسری ہائی کورٹس میں، وہ انکار کر دیتے. وہ کہتے کہ ہم یہ آئین انصاف کا جو قتل عام کر رہے ہیں، ہم اس گناہ میں شریک نہیں ہوتے. لیکن نہیں، کیونکہ نظام کو، سسٹم کو، حکومت کو ہر دور میں چابی والے کھلونے میسر رہے، اور انہیں چابی والے کھلونوں کی بیس پر ہی حکومت نے ہمیشہ کنٹرول چلایا ہے، نظام چلایا ہے، سسٹم چلایا ہے. تو یقیناً یہ جو رات گئے ایک بڑی واردات ڈالی گئی ہے، اس کا پاکستان کا جو نظام انصاف دنیا میں پہلے ہی سب سے پیچھے تھا، اور اب یہ جو مختلف وارداتیں دن بدن ڈالی جا رہی ہیں، اس سے کوئی نظام انصاف کی خدمت نہیں ہو رہی. یہ نظام انصاف صفر پر جا رہا ہے. لوگوں کا، پوری دنیا کا اس نظام انصاف کے اوپر سے اعتماد اٹھ رہا ہے. لوگ اس پر ہنس رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں. لیکن ہمارے نظام کو، ہماری فارم 47 کی حکومت کو، چونکہ اپنی اس جیلی مینڈیٹ کو چلانا ہے، اس جیلی مینڈیٹ کے ساتھ اپنا ٹینور گزارنا ہے، تو ان کو اس مذاق کی اس کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کیا مذاق اڑتا رہے، کیا پابندیاں لگتے رہے، کیا ایشوز ہوتے رہے. لیکن چونکہ ہم نے اپنی اس فارم 47 کی حکومت کو چلانا ہے، تو وہ کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں. اور غالب نے ایسے لوگوں کے لیے کہا تھا، کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی. اللہ حافظ.